Assalamu alaikum students. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. तो स्टूडेंट्स आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं उसका नाम है, उस लफ्ज़ का नाम है स्मोक। आपने यू वुड हैव लिसन्ड फॉग एंड स्मोक, ये दो लफ्ज़ आपने सुने होंगे। फॉग का मतलब होता है धुंध। आपने सर्दियों में देखा होगा धुंध पड़ी होती है, नज़र नहीं आ रहा होता, वो बादल की तरह कोई चीज़ ऐसे नीचे आ जाती है, उसे हम धुंध कहते हैं। इंग्लिश में हम फॉग कहते हैं। स्मोक कहते हैं धुएं। भट्टों से आपने ईंटों के भट्टों से धुआं निकलते देखा होगा, चिमनियों से धुआं निकलते देखा होगा, गाड़ी के सिलेंसर में से, मोटर बाइक के सिलेंसर में से धुआं निकलते देखा होगा। दैट इज स्मोक। सिगरेट का धुआं निकलता देखा होगा। तो ये सारे के सारे स्मोक है, जिसे हम कहते हैं धुआं। धुआं और ये जो फॉग है, ये जब मिलते हैं तो ये स्मोक बनता है। अब स्मोक जो है वो इस वक्त पाकिस्तान इसका शदीद मुश्किलात का शिकार है, और दुनिया का सबसे आलूदा जो शहर है वो लाहौर है। ये हमारे लिए अलमिया है। लाहौर वंस इट वाज कॉल्ड द सिटी ऑफ गार्डन्स। इसे बागात का शहर कहा जाता है, बागों का शहर। यानी कि इतने ज़्यादा दरख्त थे, इतने ज़्यादा बागात थे कि इसकी वजह शोहरत थी, इसकी जो पहचान थी, जो इसकी आइडेंटिटी थी, वो बागात का शहर। अब ये धुएं का शहर बन गया है, अब ये स्मोक बन गया है, और हर तरफ से आपको एलर्जी के मसाइल और इस किस्म के बहुत सारे इशू जो है ना वो नज़र आते हैं। तो ये जो धुआं आपको बादल का सा नज़र आता है, ये ना धुंध है ना ये धुआं है, ये असल में स्मोक है। और स्मोक क्या चीज़ है? ये मिक्सचर है बोथ फॉग एंड स्मोक, ये मिलके स्मोक बनता है। अब हम सबको क्या करना है कि हमने इसके हवाले से हिफाजती काम जो है वो करने हैं। नंबर एक तो क्या हमने देखना है कि इसके लिए जो हमने अपने आप को सेव करना, उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि ये जो स्मोक है इसकी वजह से क्या इशूज़ क्या बन रहे हैं। ठीक है, आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा लोगों को एलर्जी का मसला बन रहा है। एलर्जी हो जाती है, नज़ला, जुकाम, खांसी, आँखों से पानी का आना। ठीक है, आँखों से पानी बहता है। ठीक है जी। इसके अलावा जो है सांस की बीमारियां, ठीक है जी। इसके अलावा जो है वो आपकी आंखों का सुरख हो जाना, आंखों से पानी बहना, आंखों की सुर्खी, और इस तरह के और दीगर मसाइल जो है वो स्मोक की वजह से जन्म ले रहे हैं। और ये सारे के सारे इस तरह से जिल्द की बीमारियां, जब इंसान जो है इस स्मोक पे चलता है, इस स्मोक में सांस लेता है, तो ये मसाइल उसके साथ सारे के सारे हो सकते हैं। तो अब हमने सर्दियों में करना क्या है, क्या की तदाबीर क्या है? हमने नंबर एक तो ये करना है कि मास्क का इस्तेमाल करना। ये इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। मास्क इस्तेमाल करें ताकि जो धुआं है, जो स्मोक है, वो बराह रास्त हमारे नाक और सांस के अंदर ना जा सके। बराह रास्त सांस अंदर में जाएगी, फिल्टर होकर थोड़ा सा जाएगी, उससे हम उसको अंदर सांस से बच सकेंगे। नंबर दो, हमने क्या करना है, मुंह को सुबह के टाइम जब होता है ज़्यादा, चेहरे को ढांप के रखें। ढांप ले, खवातीन अगर मास्क नहीं पहने तो वो मुंह पे कोई ऐसे पाया ले लें, जैसे होता है पट्टा, या ऐनक का इस्तेमाल कर लें, ग्लासेस लगाएं, ऐनक का इस्तेमाल करें, ताकि आपकी आंखों में इसकी जो है वो जलन और खारिश जो है उससे आप बच जा सकें। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए, पानी का इस्तेमाल है ये ज़्यादा आपने करना है, पानी का इस्तेमाल। फिर आपने क्या करना है कि कूड़ा करकट को बिला वजह आग नहीं लगानी, ये बहुत जरूरी है। कूड़े को आग नहीं लगानी। ये वो एहतियाती तदाबीर है, ये इसके मसाइल क्या क्या मसला हो सकता है, एलर्जी हो सकती है, आंखों से पानी का बहना, सांस की बीमारियां, आंखों की सुर्खी, दिल की बीमारियां, ये सारे मसाइल जो है स्मोक की वजह से।
اور اس کے احتیاطی تدابیر کے بعد جو ہم نے کرنا ہے، ماسک کا استعمال کرنا ہے، چہرے منہ کو ڈھانپ کے رکھنا ہے، ناک کو ڈھانپ کے رکھنا ہے، اینک کا استعمال کریں، پانی زیادہ استعمال کریں، کوڑے کرکٹ کو آگ نہ لگائیں. یہ چیزیں استعمال کر کے یا ان چیزوں پر عمل کر کے ہم جو ہے خود کو اسموک جیسے جو ہے وہ جو بیماری ہے یا اسموک جیسے جو یہ ایشو ہے اس سے ہم اپنے آپ کو سیو کر سکتے ہیں. اب آپ لوگوں نے اس کا خود خیال کرنا. لگا آپ کو ایسی رہا کہ یہ پتہ نہیں کیا کچھ بھی ہوا کیا کہتا، لیکن اس سے بہت سارے مسائل جنم دے رہے ہیں. اور جو سب سے اچھا چیز ہے، وہ سب سے جو بہترین چیز ہے، وہ جو ہم نے کرنی ہے وہ ہے درخت لگانے زیادہ سے زیادہ، پلانٹ ٹریز. کیونکہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے دنیا میں جو موسمیاتی تبدیلی آ رہی ہے اس وجہ سے پوری دنیا کا ماحول تبدیل ہو. تو جو سب سے ضروری چیز ہے ان تمام چیزوں کا جو حل ہے، آگے مستقبل میں آپ کے ذہن میں سوال آئے گا کہ سر یہ اسموک ختم کیسے ہوگی، اسموک سے ہم بچیں گے کیسے؟ تو وہ ایک ہی اس کا جواب ہے کہ ہم نے زیادہ سے زیادہ درخت اگائیں گے. جتنے درخت اگائیں گے ہم اس اسموک جیسی موزی برس سے، اس اسموک جیسے ایشو سے، اس بہت بڑے ایشو سے بچ سکتے ہیں. تو سب کو اس بات کی سمجھ آ گئی یہ سارے کا سارا کیوں ہو رہا ہے؟ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. انسان کے جو رویے ہیں وہ تبدیل نہیں ہو رہے. ہم کوڑا کرکٹ کو آگ لگانے سے باز نہیں آ رہے. ہم اپنے لائف اسٹائل کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. شاپنگ بیگ کا استعمال بہت زیادہ ہے نا. پہلے ہم کیا کرتے تھے، گھر سے کوئی سبزی لینے جانا، گھر سے اپنے دودھ نہیں لینے نکلنا یا کوئی بھی چیز خریدنے جانا تو گھر سے ہم ایک برتن یا ایک کپڑا لے کے جاتے تھے، ایک تھیلا لے کے جاتے تھے کہ اس سے جا کے ہم اپنی وہ چیز خرید کے اس میں ڈال کے لے آئیں. اب ہر بندہ یہ چیز چھوڑ گیا، یہ پریکٹس ہی ختم ہو گئی. آپ دودھ کی دکان پہ جاتے ہیں، دودھ دے دو جی 1 کلو، وہ گرم گرم دودھ کڑھائی میں ابل رہا ہوتا ہے، وہ پکڑتا ہے، شاپر میں ڈالا، یہ لو. اب وہ شاپنگ بیگ کے اندر کتنے زہریلے کیمیکل ہیں، کتنے وہ زہریلے کیمیکل سے بعد بنا ہے، کیا کیا چیزیں اس میں استعمال ہوئی ہوئی ہیں. بعض تو شاپنگ بیگ ایسے ہیں جس میں مریضوں کی جو ڈرپیں، بیمار لوگوں کے استعمال ہوئے ہوئے انجیکشن، وہ بھی ساری کی ساری اس میں جو ہے وہ اس میں وہ لا کے لگائی ہوتی ہے. تو جب اس میں گرم دودھ ڈالیں گے تو وہ اس کے ساتھ مکس ہو جائے گا، وہ گھر لا کے پئیں گے تو وہ سارے مسائل اس کے ساتھ شروع ہو گئے. سبزی کو لینے گئے تو گھر سے کپڑا لے کے نہیں گئے، سبزی بھی شاپنگ بیگ میں. اب وہ جتنا آپ باہر نکل کے دیکھ لیں، جیسی ہوا چلتی ہے ہمیں ایک شاپنگ بیگ کا طوفان نظر آتا ہے، ہوا میں شاپر ہی شاپر گھوم.